बाकी में बड़ा मुनाफे के बहन चो तू है इंडियन कुत्ते। तू बात करेगा हमारे साथ यार लड़की माँ के रिलैक्स करें। बच्चे, इनको गाली किसी दे रहे कुत्ती माँ के बच्चे, दया भाई इनको दया भाई कूल हो मेरे जाए खानदान यार। को जिंदगी बोलने बोलेगा दो, तेरी माँ को चोट चोट के मैं बहन के लोड़े, किसी बोलने डंडी दो। माँ की औलाद है, बोलने किसी दो, इंडियन बोलने दो। गश्ती माँ के बच्चे, मादर चोट, जा भाई मुनाफिक अस्सलाम बहन वालेकुम। चोट। बोलने दो, बोलने दो। अस्सलाम वालेकुम इस जा रंडी भाई। माँ के बच्चे को पता ही नहीं है कि इसे बंदे का टसल ले लिया। तुम्हारी बहन चोट तुम्हारी जाटों में और तुम्हारी गाड़ में इतना दम नहीं बोलने है दो। कि जिस वक्त भालू दुबई है तो मुझसे फेस टू चुप लड़िया। बोलने दो, बोलने दो। रंडी माँ के बच्चे, गाली हो गया, अब इल्मी रंडी बात, माँ के बच्चे, अब इल्मी बातें करो। जा भाई अस्सलाम वालेकुम। तुझसे जा भाई नहीं तुझसे बात करेंगे। हाँ, नीचे बैठ, डबल टैप कर, जा साहब। नीचे बैठ कर डबल टैप कर। हाँ तो यार देख, जा साहब, ये इंडोनेशिया में कोई अच्छा हॉस्पिटल है? ये गाली पर आ गई यार। हमने तो जो है ना साफ साफ कहा कि भाई देखो, रंडी माँ के बच्चे, तू इल्मी बात करेगा, मुझसे बात कर। तू अगर मर्द का बच्चा मुझसे 1 to 1 बात कर, सबको नीचे उतार दे। हाँ चलो, मर्द का बच्चा है कुरकुरी, मुझसे 1 to 1 बात कर, हाँ, चलो 1 to 1 बात करते, चलो 1 to 1 बात उतार करते। नीचे सबको, हाँ चलो, नहीं नहीं नहीं, किसी को उतार उतार- नीचे सबको। मैं बल्कि सबको ऊपर उठाऊंगा अभी। अच्छा तू अभी अपने तू तेरे ऊपर सब चढ़ेंगे बहन जो तू गांडू है, पैदाइशी गांडू है तू कुरकुरी। बाकी में हजरत यू आर वल- born asshole, हजरत bloody देखो, from the origin, हजरत bloody मुझे- from the origin, trust me। हजरत मुझे वल्लाह मुझे हजरत आपके इन गालियों के कोई हजरत अल्हम्दुलिल्लाह तू से अभी नहीं तो काफिर मुझे बाप बोलकर बैठा, आप हजरत ही हो बोल रहा है। काफिर। बड़ा बड़ी कुत्ती माँ का बच्चा किसी एक चीज पे स्टैंड करता ही नहीं है। आप हजरत काफिर है। बड़ी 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 गश्ती माँ का बच्चा है, तेरी माँ भी गश्तोड़ है, तू भी गश्तोड़ है। हजरत सुन तो लेना, हजरत हजरत सुन तो हजरत लेना, का लड़ लेके मजा आया कि नहीं आया? हजरत सुन तो लेना, हजरत सुन तो हजरत का लेना। लड़ लेके मजा आया नहीं है? हजरत जब बात हो जाए तो हमें बताना, हम बात कर लेते अच्छा मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो। हैं। जी जी सुन बड़े लो, बड़े फिर की बात है यार, तू बड़ी कुत्ती माँ का बच्चा है। हाँ सुन लो हजरत, जो सुन तो नबी ले। के सहाबा को शरीफ आखी बोले वो फासिक, कहाँ लिखा है और उन्होंने जो शरीफ नबी आगे? के सहाबा उस्मान गनी नबी के दौरे कहाँ दबात कहाँ को बोला? शरीफ आखी बोला। कहाँ नहीं बोला? साबित किया, रुजू करूंगा। कहाँ पहले नहीं साबित साबित किया, करो, रुजू करूंगा। पहले साबित करो। हाँ आ जाओ, ले आओ कमर अब्बास शामी को। चलो ले आ, नहीं नहीं, कमर अब्बास को क्यों? क्यों क्यों? आपको जिसका साबित कीदा करने उसके के- सामने जाहिर नहीं करूं? अच्छा चलो चलो, मैं ले आता हूँ। तुम कमर उसके अब्बास दलाल हो ऊपर क्या आ जाओ। भेड़ चोत? कमर अब्बास ऊपर आ जाओ। या अल्लाह या अल्लाह। अस्सलाम अल्लाह का नाम वालेकुम। लो, जा बहन साहब चोद, क्या हो तुम गया मुनाफिक हो, बहन आपको? चोद। जा साहब क्या हो गया आपको? कमर तुम अब्बास मुनाफिक हो बहन चोत, तुम मुनाफिक हो। यार किसी को गाली ना दो यार। खामोश रंडी के बच्चे, तूने मेरे वालिदैन को गाली दी है। रंडी के बच्चे, जो हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु को दूसरे मैंने लोग उस्मान ज्यादा- गनी के बारे में इल्जामी सवाल किया है। ये इल्जामी मेरा सवाल। इसमें मौजूद है सैयद जिशान के पर्सल के अंदर। हाँ जाओ रंडी कमर माँ के अब्बास बच्चे। साहब, जरा इनको आप जो है ना मैंने कभी भी शरीफ बागी नहीं कहा। अगर इनके पास झूठ बोल रहा है, मैं साबित करूंगा ये झूठ बोल रहा है। एक मिनट इसको खामोश करवाए। अगर मेरे मैं साबित रिकॉर्डिंग करूंगा हो झूठ किसी बोल के रही है। पास शरीफ बागी कहने के मुतालिक तो वो पेश कर ले। अगर मैं तो लानत भेजता हूँ जो साहब रसूल के बारे में शरीफ बागी होने का दावा भी करे, तो मैं तो लानत भेजता हूँ। अगर ये अकीदा मेरा भी है, मेरे ऊपर भी लानत हो। हाँ जी जी, अब अपने ऊपर लानत करो। मैं साबित करूं? करें। कॉल को खरीदा जाएगा, दो तरफा बात नहीं, अब एक तरफा बात नहीं, दो तरफा बात होगी। जी हजरत, आपने बोला था, आपकी रिकॉर्डिंग मौजूद है 19 मिनट की मेरे पास। अब मैं वो बिल्कुल ईमानदारी के साथ उसमें से पूरी रिकॉर्डिंग, अगर आप चाहे सुनना वो भी चला दूंगा, और जो क्लिप आपका कटा है वो भी चला दूंगा, आप जो चाहें। पूरा सुना, पूरा सुना, प्ले पूरा करो सुनो। ना। पूरा सुनना है या 1 मिनट का सुनना है? पूरा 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 का पूरा पूरा सुन, पूरा का पूरा। पूरा का पूरा तुम्हारी गांड में डालेंगे कुकरी भड़वे आदत शो। यार भाई बस कर दे यार प्लीज। सैयद ये पावर शो करना चाहता है हमारे साथ, भोसड़ी का इंडियन। इसकी माँ चोद देंगे हम, इसको पता भी नहीं चलेगा कितना चुराई है दुबई के अंदर। हमारे हजरत खलीफा मोदी जी के बारे में ऐसे ना कहो। तुम्हारा मोदी तुम्हारी माँ का ठोकू है भड़वे। और क्या, देखो हंस रहा है गांडू, अपनी माँ की तस्वीर पे हंस रहा है गांडू का बच्चा। मालू का आरामी है गांडू, ये कसम से, कसम से मालू भाई गांडू है। रुक जाओ मैं रिकॉर्डिंग चला। कस्तूरी भाई नहीं नहीं, कोई लड़ाई झगड़ा मुझे यार इल्मी रंग इंशाल्लाह इस्लाह हो जाएगी सर।
भोसड़ी के इल्मी रद्द करें जरा। पहले एक मिनट अस्सलाम वालेकुम। SSP भाई जरा म्यूट लगाओ, अस्सलामुअलैकुम। SSP भाई जरा म्यूट लगाओ, वालेकुम सलाम, म्यूट लगाओ, लड़ाई झगड़े ना करें जी। मादर चौथ बोल लड़ाई झगड़े ना करे गांडू, तेरी माँ को चूमता हूं मैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमें ना ठंडा रहना आता है अल्हम्दुलिल्लाह जी। मौलाना मेरे पास एक टीका है। नहीं अगर हजरत आपको कुछ भी- नहीं बनवा कुछ दे। खामोश खामोश खामोश। क्या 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 बोल, दोबारा से बोल, दोबारा से बोल। नहीं हजरत आप दलील पेश करें। SSP साहब देखो फिर मुझे मजबूरन गिराना पड़ेंगे आपको, बात इधर उधर हो जाएगा। पहली बात के सहाबा ने बैत तोड़ी है, लेकिन हमें नहीं पता नबी के सहाबा ने बैत क्यों तोड़ी है। सब खामोशी सुनना माइक लगाकर, ये क्या बकवास कर रहा है। अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा रोक रहे हैं, हमारे पास तो ये रीजन मौजूद है, वो तो रोक रहे हैं, ठीक है। उनके पास तो अलग बात है, रीजन है बैत तोड़ने का। एक मिनट ज्यादा, उनके पास बैत तोड़ने का कोई रीजन है तो वो पेश कर देना। पहली बात, नबी के सहाबा अब जो बैत तोड़ हैं उनको लेकर इनके पास रीजन है कि क्यों तोड़े, अब्दुल्ला बिन उमर की बात मौजूद है, लेकिन नबी के सहाबा क्यों तोड़े कोई रीजन मौजूद नहीं है। तो रवायात पे नहीं है रीजन पता लगे। रिवायत पे रीजन पता नहीं है। खामोश। ये तो सवाल किया कि उनका रीजन क्या है, खामोश। आप पेश हजरत इनको करें। बोलने दो, इनको बोलने दो, बोलने दो, बोलने दो, बोलने दो। जनान पूछ रहा भी सवाल। तो आपने कहा कि नहीं, हाँ सीरियसली यजीद ने बगावत, ये जो बैत तोड़ गया अहले मदीना ने बगावत की। आपके मुंह से हाँ बिल्कुल की है ना, बगावत की अहले है। मदीना में हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु नहीं आते। नहीं नहीं, वो तो बात की बात है, वो हालात हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मदीने में नहीं थे। सुन लेना, वो तो 63 हिजरी में वाक़या हाला हुआ है, उस पे 3 साल गुजर गए थे। हमारा बस शामी पैसे बोलना है दोबारा से कि तुम्हारे नजदीक अहले मदीना का यजीद की बैत तोड़ना ये यजीद की बगावत थी, ये कहना चाह रहे हो? बिल्कुल बगावत थी ना, बगावत थी ना, तभी तो। ओ यानी कि अहले मदीना में नबी के सहाबा मौजूद थे, उन्होंने यजीद की बगावत की, ये कहना चाह रहे हो? हाँ बिल्कुल। ओ अच्छा अच्छा अच्छा, सही है सही है, कंटिन्यू करो। जाहिर बात है, बगावत की थी ना, और क्या की थी, बैत तोड़ी थी, बगावत थी है ना। और अब ये सैयद साहबजादा सुल्तान, मैं आपको ना 19 मिनट की रिकॉर्डिंग भी भेज दूंगा, वो भी सुन लीजिएगा। शुरू से जो बात चली है 1 मिनट 38 या 30 सेकंड की रिकॉर्डिंग है। मैंने इससे सवाल किया कि यहाँ बगावत से मुराद तुम क्या लेते हो। यह मौसूफ काफ़ी टाइम तक खामोश रहे। कल इन्होंने बोला कि बाकी बताना था, अभी तक नहीं बता पाए। मेरी बात कुलकरी साहब खत्म नहीं हुई है, फिर मैं गाली बकूंगा आपको, एतराज हो कलमी बात करो। कमर अब्बास भाई इनको बोलने दे। बोले। मैंने बोला कि ये जो असूल इसने कायम किया है, उस असूल के मुताबिक ये शरई बागी की इजरा कायम कर रहा है। मैंने शुरू से ये दावा रखा कि जो असूल ये बयान करता है, उस असूल के मुताबिक नबी के सहाबा जो कि मदीना में थे, जिन्होंने यजीद की बैत को तोड़ा, इसके असूल के मुताबिक वो बागी होते हैं माज़अल्लाह। नेज़ ये जिरा उस्मान गनी तक भी जाती है। अब सुने मैं कैसे साबित करने लग गया हूँ। मेरे सवालात का ये टू द पॉइंट जवाब देगा कुरकुरी भाई, और आप जवाब लेकर देंगे। जो बंदा बैत तोड़े खलीफा वक्त की, बकौल इसके मुताबिक वो खलीफा वक्त था, हाकिम बरहक था, हाकिम बरहक था, खलीफा वक्त था। 2 बातें। तीसरी बात, हाकिम में वक्त खलीफा बरहक की बैत तोड़ने वाला शरीयत में इस्तिलाही बागी होता है या लुग़वी एतबार से बागी होता है, तयन करें। देखिए, कमर अब्बास म्यूट लगाओ, कमर अब्बास भाई म्यूट लगाओ, कमर अब्बास भाई म्यूट लगाओ। आप दलाली नहीं करेंगे कुरकुरी साहब। भाईजान एक सेकंड, भाईजान एक सेकंड, भाईजान एक सेकंड, मुझे ज़रा 2 सेकंड दे दें। देखो, सबसे पहली बात यह है, हमने आपके सामने कई मरतबा लोगों के सामने ये हम कह भी रहे हैं, अभी भी कह रहे हैं कि कमर अब्बास शामी का गुज़िश्ता रात भी मैंने इनको नसीहत किया। मैं कह रहा हूँ हज़रत, आप अल्फाज के चुनाव कम से कम दुरुस्त कर लें कि चलो आप उनको शरई बागी नहीं कहते हो, इस लुग़वी एतबार से कहते हो, आप जो भी कहते हो, अल्फाज के जो है ना चुनाव हमें बहुत एहतियात और मुहतात रहने चाहिए इन मामलात में, चूँकि ये सहाबा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं तो इनके कुले दुले रद्द भी करता हूँ, और ये मुझसे 2-3 मरतबा अग्री भी हुए
کہ انشاءاللہ، بلکہ سید علی معاویہ کے سامنے جو کہ ایک عالم دین بھی ہے، اور سید محمد جعفری کے سامنے اور کئی لوگ تھے، ان لوگوں کے سامنے میں نے حضرت قمر عباس شامی کو یہ نصیحت کیا۔ اب یہ بات ہے ایک طرف، آپ ایک منصف مزاج والے انسان تھے آج تک، ٹھیک ہے، اب تو نہ رہے، لیکن آپ سے اتنی گزارش ہے کہ بھائی آپ نے ایک صحابی رسول جن کے ایمان قرآن سنت متواترہ سے ثابت ہے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، آپ نے انڈائریکٹلی انہیں یہ کہنا کہ بھائی جو بھی توجیحات ہے کہ بھائی پھر ان پر یہ بات لاگو ہوتے کہ انہوں نے خودکشی کیا، جبکہ قرآن کریم نے باغیوں کے متعلق کیا کہا؟ وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا، باغی پھر بھی تو مؤمن ہے ہوتا ہے، کیا یاد رکھیے گا، باغی کیا ہوتے ہیں؟ مؤمن ہوتے ہیں، قرآن کہہ رہے ہیں، میں نہیں کہہ رہا ہوں۔ لیکن خودکشی کرنے والے جو ہے نا، یہ منافقین کے علامتوں میں سے ایک علامت ہے، اگرچہ وہ مؤمن رہتا ہے، وہ مؤمن ہی ہے۔ کیوں؟ نبی علیہ السلام کے دور میں حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کسی ایک جنگ کے موقع پر ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا کہ بہت لڑ رہے ہیں، یہاں تک کہ صحیح مسلم کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انہو فی النار، وہ جہنم کے اندر ہے۔ کیا ہے؟ جہنم کے اندر ہے۔ اس کے بعد صحابہ تعجب کرنے لگے کہ بھائی وہ تو اتنے اچھی طرح لڑ رہے ہیں دین اسلام کے لیے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہیں کہہ رہے کہ یہ تو جہنمی ہے۔ ذرا میری بات آپ حضرات توجہ سے سنیے گا، یہاں تک کہ اس شخص کو ایک زخم لگ گیا، اور اس زخم کے برداشت نہ کرنے پر معاذ اللہ انہوں نے کیا کر دیا؟ خودکشی کر دیا۔ صحابہ حیران ہو گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سچ ہو گئے، اور معاذ اللہ ثم معاذ اللہ اس بندے نے خودکشی کر کے اپنے آپ کو جہنم کے اندر واصل کر دیا۔ دیکھو نبی فرما رہے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ یہ بندہ جہنم میں ہے، اور اس کے جہنمی ہونے کی بنیادی وجہ یہ کہ اس نے خودکشی کیا۔ آپ معاذ اللہ اس طرح کے الزام لگا رہے صحابہ کرام میں سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر، جو کہ دلالت کر میں نے سوال کا جواب طلب کیا ہے، یہ مجلس میرے لیے، سب کے لیے۔ بھائی جان بات تو سن لینا، یہ مجلس میرے لیے، سب کے لیے، سب کے لیے، سب کے لیے، یہ آپ کی ہدایت سب کے لیے نا، میرے لیے تو مخصوص نہیں ہے نا۔ ہاں سب کے لیے، حضرت سن تو لیں، حضرت بات تو سن لیں، ہاں سن لیں، آپ کے لیے خاص نہیں ہے۔ تو میں یہ کہہ رہا ہوں، جو کوئی اس طرح دوسرے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین پر معاذ اللہ اس طرح کے باتیں آ کر کہہ رہے ہیں، آپ گزشتہ کل بھی آج بھی کہ ایک مرتبہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر کبھی اس طرح، میں نے آپ کو اتنی پیار و محبت سے سمجھایا، اپنے بروڈ لگایا، ہم ان کی اصلاح کریں گے، حضرت اصلاح کریں گے، لیکن آپ اتنے بغض میں اتنے گہرے اندر چلے جا رہے ہو کہ بھائی کبھی ایک صحابی پر، کبھی مولانا آپ کو کیا تکلیف ہے ان سے؟ کیا یعنی آپ، میں اب بولوں یا آپ کی سنتا رہوں؟ آپ بتائیے، آپ لائک آنیسٹلی آپ بتاؤ، آپ چاہتے کیا ہو یہ بتا دو۔ ہاں یہ ٹو دا پوائنٹ، مجھے ویری گڈ کوکری ہو تو تم منافق، لیکن بات تم نے صحیح کری ہے۔ وہ کہا تھا نا کہ رسول اللہ نے کہ ہے یہ شیطان، لیکن بات سچ کر گیا۔ بات صحیح ہے، بات صحیح کی ہے تم نے۔ اچھا سنو کرکری، جیسے کہ تمہاری عزت نا میرے نزدیک، میرے اپنا آز تنازل کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ میرا پیشاب تم سب معتبر ہو گیا ہے، ٹھیک ہے نا؟ میرے آج کے بعد سے تمہاری جو منافقت کھل کے سامنے، آئی ایم ویری سوری ٹو سے، بس آئی کین ناٹ ڈینائی دس فیکٹ، آئی کین ناٹ بی ہپوکریٹ ان فرنٹ آف یو، اوکے، سو جسٹ فیل اٹ۔ دوسری بات یہاں پر یہ کہ تم بولے یار آپ کو کیا تکلیف ہے؟ تکلیف ہے مجھے جب میں دیکھتا ہوں کہ ابو بکر، عمر اور عثمان پر بات آتی ہے تو ہم لوگ جو ہیں ہمارا خون کھول جاتا ہے، جیسا آپ کا خون کھولا نا، مجھے کافر کا دین اسلام سے خارج کیا۔ لیکن وہی بات جب علی، حسن، حسین پہ آتی ہے تو تعویلات پر تعویلات کی جاتی ہیں۔ یہ میرا خون کھولتا ہے اس بات کو دیکھ کر، میرا خون کھولتا ہے اس بات کو دیکھ کر کہ ایسے بندے کے ساتھ ہمیں بولا جا رہا ہے کہ آپ جو ہیں وہ اس کے ساتھ بیٹھ کر ہم آنگی کر لیں، ہم ان کی اصلاح کرتے ہیں۔ کبھی آپ نے ان کو اپنی براڈ پر اس طریقے سے بلایا، قمر عباس شامی ادھر آؤ بات کرتے ہیں دلیل کے ساتھ، تم اپنی دلیل سامنے رکھ۔ اگر یہ کام آج آپ پہلے کر لیتے تو یہاں تک نوبت پہنچتی، کبھی بھی نہیں کیا۔ اب سید زادہ صاحب سلطان کے اپنا کوئی شرعی عذر ہوگا، لیکن آپ بھی تو تھے نا موجود، آن اینڈ آف آپ آتے رہے۔ آپ نے مجھے کیا کہا؟ ضیاء
اور صاحبزادہ سید سلطان نے مجھے کہا کہ ضیاء آپ پیچھے ہٹ جاؤ, 21 سوالات کے جوابات ہم دیں گے اپنے طریقے سے, یو ڈونٹ ہیو ٹو سے اینی تھنگ. واللہ العظیم میں نے ایک دفعہ بھی ان 21 سوالات کے اوپر گفتگو نہیں کی. ڈاکٹر صاحب نے مجھے لپیٹا, قمر عباس شامی نے مجھے مجبور کیا, میں نے بولا میں کرکری کو زبان دے چکا ہوں, میں جواب نہیں دوں گا, کرکری اور صاحبزادہ سید سلطان جواب دیں گے. یو آن دا ادر ہینڈ یسٹرڈے ڈاکٹر صاحب نے بولا, آپ نے ڈاکٹر صاحب سے بولا میں آپ کی بہت قدر کرتا ہوں, میرا آپ سے علمی اختلاف ہے. اس نے آپ کی اسی بات کو پکڑ کے بولا کہ جب آپ کا مجھ سے علمی اختلاف ہے تو میں آپ سے 21 سوالات نہیں کرتا, اور آپ نے وہاں پر ایگری کر لیا. میرا اختلاف یہاں پر ہے آپ سے کہ یو شوڈ ہپوکریسی ایٹ دیٹ ٹائم. اگر بالفرض محال یہ سوالات 21 اس نے علمی اختلاف پر نہیں لکھے تھے تو پھر اس کا مطلب یہ کہ ذاتی اختلاف کی بنیاد پر لکھے تھے, تو ذاتی اختلاف پر جرا بنانا میرے اوپر آپ کا نہیں بنتا, پھر اس کے اوپر بنتا تھا کہ آپ اس کی گرفت وہیں پر کرتے کہ اگر 21 سوالات آپ نے علمی اعتراضات کی بنیاد پہ نہیں لکھیں تو پھر کیا ذاتی اختلاف کی بنیاد پر لکھیں. اس کا مقصد کیا ہے؟ آپ نے اس کی وضاحت طلب نہیں کری. یو ور رانگ ایٹ دیٹ ٹائم. میرا یہاں پر غصہ آیا کہ ہماری پیٹھ پہ چھرا آپ نے گھونپا ہے. میں سید صاحبزادہ سلطان کی اس لیے بات نہیں کرتا کیونکہ ہی ہیز ڈیپینڈنٹ اپون یو ٹو ڈو دیٹ تھنگ. آپ دونوں نے براڈ ایک ساتھ کرنی تھی. اٹ واز اے میوچل انڈرسٹینڈنگ. ٹھیک ہے نا؟ تو بات اصل میں یہ, اور سید پہ مجھے تھوڑا بہت غصہ ہے کہ اس نے بغیر جانچ پڑتال کیے مجھ سے بات کرتا نا سید کے ضیاء کیوں ایسے کمنٹس کیے تم نے, مجھ سے بات کرتا. ہی از اے میچور پرسن بٹ ہی جسٹ ڈائریکٹلی میسج آن دا باٹم کہ ضیاء صاحب آپ سے یہ امید نہیں تھی. مجھ سے پوچھتے نا, مجھے واٹس ایپ کرتے. یو ہیو مائی واٹس ایپ نمبر ازنٹ اٹ. خیر, میرا آپ ان لوگوں سے اختلاف جو بنیادی ہے وہ ان کے عقیدے پر ہے کہ یہ لوگ رجوع کریں گے, پیچھے ہٹیں گے اپنے نقائص سے باعقیدہ اعلان کر کے. میں نے آپ سے کیا بولا کہ میں ان سے بھی معافی مانگوں گا, آپ سے بھی معافی مانگوں گا, سید صاحبزادہ سلطان سے بھی معافی مانگوں گا, اللہ کے حضور, سب سے پہلے اللہ کے حضور معافی مانگوں گا. کلمہ آپ مجھے پڑھائیں گے اور میری بیگم کے ساتھ نکاح بھی آپ کریں گے آن لائن, یہ بھی میں آپ کے ساتھ کراؤں گا. آؤ کودو میدان میں, کیوں نہیں کودتے ہو؟ بات تو ختم, ہم کرنا چاہ رہے ہیں, آپ لوگ نہیں کرنا چاہ رہے. بسم اللہ کریں. سید صاحبزادہ سلطان میں نے تو آفر رکھ دی ہے کہ یہ رجوع کر لیں اپنے باطل عقائد سے. میں رجوع کرتا ہوں, میں کافر دین اسلام سے خارج ہوا نا آج, تو کلمہ بھی یہ پڑھائے گا مولوی, اور تجدید ایمان بھی یہ کروائے گا, اور نکاح دوبارہ سے ریپیٹ بھی یہ کرائے گا. نہیں ایک منٹ سن لیں, حالانکہ احناف کے اصولوں کے مطابق ہم فارغ نہیں ہوئے, ہم شفافی کے اصولوں کے مطابق ابھی بھی ہیں, میں نے معلوم کر لی ہے. اچھا چلے احناف کے اصولوں کے مطابق سن لینا, احناف کے اصولوں کے مطابق فارغ ہو گئے نا. اب امام اعظم سے ہم نے بہت مسائل کے اندر رجوع کیا ہے. چلو اپنا نکاح کرو, ہم ان کا احترام کرتے ہیں. میری بات سن لو, خاموش ہوئے, خاموش. بس ایک منٹ. ہاں سن لینا, میں بات کو ختم کرتا ہوں. یہ بولنے کے جتنے باطل عقائد ہم نے غلطی سے منسوب کیے, ہم بات کو ختم کرتے ہیں, ہم اس سے رجوع کرتے ہیں. میں رجوع کروں گا, معافی بھی مانگوں گا, نکاح کرکری پڑھوائے گا میرا اسی براڈ پر تھوڑی دیر میں. میں کیمرہ تو نہیں کھول سکتا, میری بیگم شرعی پردہ کرتی ہے, اور نکاح یہ پڑھوائے گا, اس کے ہاتھ پر میں دوبارہ سے ایمان قبول کروں گا. اسے مجھے کافر بولا ہے, یہ تم نے اچھا نہیں کیا کرکری. اچھا دیکھو, بات اتنی ہے قمر عباس بھائی, میرے آپ سے ایک گزارش ہے. قمر عباس بھائی آپ ذرا انمیوٹ کریں. جی. ہاں قمر عباس بھائی, میں نے آپ سے 2-3 مرتبہ کہہ رہا ہوں, آج غالباً تیسرا مرتبہ ہے. میں آپ سے اتنی التماس تو کر سکتا ہوں نا حضرت, کہ آپ اللہ کے واسطے کسی بھی صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق جو ہے نا کسی بھی اعتبار سے آپ باغی نہ کہیں. بس آپ سے اتنی گزارش ہے, آپ کہہ دیں کہ بس اگر میں نے جانے انجانے میں کسی بھی صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو باغی کہا کسی بھی لحاظ سے, میں ان تمام باتوں سے توبہ و تائب ہوں. بس بات ختم حضرت, ٹھیک ہے. پھر دیکھتے ہیں ضیاء بھائی کو اور کون سے مسائل میں ان کو ذرا الجھن ہے. اگر وہ ہے صحیح معنوں میں ہم ان مسائل کو سامنے رکھیں گے, ورنہ ہمیں وہ بھی ضرورت نہیں پڑے گی. جی قمر عباس بھائی, اللہ کے لیے نا, ہمارے جو ہے نا محبت بغض عداوت سب اللہ کے لیے ہونی چاہیے. جی قمر بھائی. دیکھا ہو گیا نا رجوع. نیچے اس سے لکھا قمر عباس, نیچے اتر دو, تمہیں کوئی ضرورت ہے ڈسکنیکٹ کرو اپنے آپ کو. یہ لکھا ہے نیچے, قاصد نوازوں سے کمنٹس ہیں. اب تو مان لو خدا کی, اب تو مان لو,
कुरकुरी साहब अब तो मान नहीं लो। नहीं ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, एक सेकंड। कमर का शायद नेट का प्रॉब्लम है, मैं ज़रा देखता हूँ। नीचे लिखा है किसी ने कमर का नेट का नहीं है, उसके कमेंट्स है, ये आपका स्क्रीनशॉट मैं भेज रहा हूँ, पढ़ लीजिए। अस्सलाम वालेकुम मौलाना, वो नेट का उनका मसला आ रहा है सुबह से, उनको कॉल नेट करने का के मसला बाद। नहीं आ रहा है, वो नीचे उतरा है उसकी बात पर, उसका कमेंट बोलता है डिस्कनेक्ट और करो। सुन लेना यार, किस तरह का बंदा यार मौलाना, वो उनको मैसेज में कर देता हूँ, आ जाते हैं, वो रुजू करेंगे बोलो, आप से, वो रुजू करेंगे। जो जिसने फिर कुफर बका ना, वो तजवीज़ ईमान करे। माविया रदी अल्लाह ताला अन्हु, नबी के सहाबा को बाकी बोलना कुफर नहीं है, फिस्क की निस्बत करना नहीं है। किस तरह के बंदे हो? आपने कौन सा बागी बोला है? चरी बाकी सैयदना बोल के उस्मान बैठा। को नहीं छोड़ा। शरीफ चाहिए, बागी, हाँ शरीफ शरीफ बागी बागी बोल के बोला। बैठा हूँ। शरीफ बागी इस्लाम से खारिज होता है कि नहीं होता? चरी शरीफ बागी बाकी तो इस्लाम से बात खारिज बैठा हुआ है। हैं? कुछ ने शरीफ शरीफ बागी बागी माना है। अच्छा चरी बात- एसएसपी भाई ज़रा जी ओके हो गया, ओके तो नीचे उतारे हैं इस पे। एसएसपी हमारे भाई पास ज़रा नहीं। मैं मौलाना के पास हूँ, मौलाना को ले ले। चले कमर अब्बास को उठा लेते हैं। यार देखो यार, ये क्या बहुत ज़्यादा होता है अना परस्ती यार, बस करे कमर भाई नीचे आए तो ऊपर आए। निकाह पढ़ाएंगे ऑनलाइन कल। मैं एक मिनट, आज कीजिए बात, कल मैं निकाह। कमर भाई को मैसेज करता हूँ। हेलो, हिम्मत करो। यू पुट द स्टेक ऑन द लाइन, आई विल शो यू द एक्सट्रीम। तुम्हें पता ही नहीं है बच्चे तुम्हारा पंगा किससे हुआ है। बोले कमर अब्बास को रुजू करे कि उसे जो नबी के साहबा को बागी बोला है वो इस कॉल और फेल से रुजू करता है, अपने अल्फाज को वापस लेता है। मैं रुजू करता हूँ, जितने भी अकायदे मौलाना के सामने रुजू करूंगा, कलमा भी इनके हाथ में पढ़ के मुसलमान हूँगा, तजदीद ईमान भी करूंगा, तौबत नसूह भी करूंगा, अपना निकाह दोबारा दोहराऊंगा। हालांकि अहनाफ की शराइत के मुताबिक हमारा निकाह खारिज नहीं होता है, शवाफे की शराइत हम पर लागू होंगी, लेकिन फिर भी इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह के मुक़ल्लिद चूके हैं ये हैं, तो उनकी ताज़ीम करते हुए मैं ये इनको मौका दूंगा। हालांकि हमारे असूल और शवाफे के असूल के मुताबिक खारिज नहीं हुआ है। जी बिस्मिल्लाह कर। जी हज़रत वाला बुला लें, मैं रुजू करता हूं। कम ऑन सैयद, कौन बात को अब खत्म करना चाह रहा है और किधर गया कोई? अच्छा, जब तक कमर अब्बास नहीं आते आप कम से कम अपने बातों से रुजू कर ले हज़रत। ना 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 ना, रुजू ऐसे नहीं होगा। रुजू तो यानी मतलब ये है कि अगर वो जहन्नम में जाएंगे किसी सहाबी रसूल को बागी कहने की वजह से, आप भी जहन्नम को अपनाओगे? अच्छा, उसने इस नबी के साहबा को बाकीदा बागी का, ये इल्जामी जवाब की मद में का है? अकीदा कहा हो, इल्जामी कहा हो, जिस लिहाज से भी। ना भाई, आपको आपकी फिक्र क्या कहती है इस बारे में? एनाफ का फतवा क्या है? हज़रत आपने क्या देखो, मैं आपसे एक बात पूछता हूँ, अगर उन्हें बाकीदा कहा, आप इल्जामी कहोगे, यानी आप इसको सही मानते हो? इल्जामी जवाब बंदे का अकीदा नहीं होता है। इल्जामी जवाब, मेरी बात थोड़ी सुनिए, मेरी बात मौलाना मेरी बात सुने ना आप भी काम डाउन हो जाए, मैं भी काम डाउन हो जाता हूँ। मैं ये ज़ाती गुफ्तगू नहीं कर रहा हूँ, लेकिन एक सवाल कर रहा हूँ, क्या आपने कभी शियों के सामने हज़रत अली पर जरा नहीं बनाई इल्जामी जवाब की मद में? रिकॉर्डिंग देना मेरी जिम्मेदारी है, बताइए मुझे आप। हज़रत आपने तो अकीदतन कहा था ना, हम ये मेरा अकीदा है। आप नहीं ना, हाँ, अब उसकी वजाहत मैं करूंगा ना कि अकीदा था कि नहीं था। मैं करूंगा ना। मैं अगर दो गवाह ऐसे पेश कर दूं कि मेरा अकीदा नहीं है, फिर हज़रत लेकिन लोगों, अगर 50-60 लोगों के सामने आपके वीडियो मौसूल हो गया कि आप, मैं बोल रहा हूँ कि शरीयत के अंदर कितने गवाहों की जरूरत होती है अपनी बात को साबित करने के लिए अहनाफ के नजदीक? हज़रत हमारे पास आपके इकरार मौजूद है, आपने कहा कि आपने मेरा इकरार की वजाहत मैं खुद करूंगा ना, कोई और तो नहीं करेगा। अकीदतन कहा। हाँ, लेकिन मैं बताऊंगा ना कि उस अकीदे से क्या मुराद ली मैंने। मुराद तो मैं बताऊंगा ना, कायल अपने अकीदे की वजाहत करेगा। जैसे कमर अब्बास शामी के, जैसे कमर अब्बास शामी की तरफ से जब आप बात करने लग गए तो मैंने आपको रोका कि लेट कमर अब्बास शामी कम एलेबोरेट हिज फेथ। अब मेरा अकीदा की वजाहत मैं करूंगा, मेरा कोई ऐसा अकीदा है ही नहीं शुरू से। मैंने ये सारी बातें इसलिए की थी कि असल चीज़ खुलकर सामने आ जाए। अब अहनाफ के असूल हम पर लागू नहीं होते हैं शवाफे के ऊपर, ठीक है ना? आप मुझे बताइए कि अहनाफ के असूल के मुताबिक जब कोई बंदा इल्ज़ामी जवाब के अंदर बात करे और यहाँ पर बोल दे कि नहीं वो उसका अकीदा नहीं है, बल्कि उसकी नीयत और मनसब ये है कि वो इल्ज़ामी जवाब के अंदर बात कर रहा है, उसका अकीदा ये नहीं है, तो फिर उस पर हुक्म शरी का तयन क्या होता है, राजे कौल क्या है? जी, और 2-3 अहनाफ के मुफ्ती को और भी उठा लें ऊपर।
مولانا میرا ایک سوال ہے شارٹلی اگر آپ سے کر سکتا ہوں. مجھ سے علی غزالی بھائی کام کریں بات سنیں حضرت مولانا براڈ گرا دیں مولانا. چلے میں ایسا کرتا ہوں، میں سب کو گرا دیتا ہوں اور ہم اپنے اپنے باتیں شروع کر دیتے ہیں، میں اور سلطان صاحب اور عطا بھائی. ٹھیک ہے غزالی بھائی چلیں. حضرت تو بہت بہت شکریہ. میرا سوال لے لیں میں نیچے جا رہا ہوں. چلے وہ چلے کدھر ہے؟ جی جی مولانا یہ مجھ سے سوال کر رہے ہیں ان سے سوال کر رہے ہیں آپ؟ نہیں مولانا کرکری سے یار. ہاں بولے نا، میں سمجھے مجھ سے سوال. اچھا مجھے نیچے ایک کامنٹ ہے کہ میں غیرت کھاؤں. میرے سامنے ضیاء بھائی نے واجب القتل بولا ہے امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کو. مجھے یہ بتا دیں کہ مجھے کیا غیرت کھانی ہے، جبکہ میں نے ان کو جواب دے دیا تھا. اچھا بس حضرت ہم بات ختم کر دیتے، بس یار رفع دفع کرتے. چلیں جزاکم اللہ خیرہ. جس کو جس عقیدہ میں رہنا ہو، جس باتوں میں رہنا ہو، انہیں سب کو مبارک. ٹھیک ہے پھر حضرت تمام حضرات کو میرے طرف سے جزاکم اللہ خیرہ. ایان بھائی بہت بہت شکریہ. میں اپنے براڈ یو ہی چلاؤں گا. اللہ حافظ. السلام علیکم. اللہ حافظ. السلام علیکم. غزالی بھائی بہت بہت شکریہ حضرت. جزاکم اللہ خیر غزالی. ٹھیک ہے حضرت جزاک اللہ جزاک اللہ. سلطان بھائی السلام علیکم. عطا بھائی کیا حال ہے یار لمبی ہو گئی. تو آپ کا عقیدہ ہے، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا عقیدہ صاحبزادہ کا عقیدہ. یار رفع دفع کرو اپنا عقیدہ وغیرہ کو، آپ اپنے اپنے باتیں کرو یار. زہر بہت دن ہو گئے. عطا کیا حال چال ہے؟ کیا پتہ ہے میں نام نہیں لیتا ہوں، نالائق جناب سے دور رہتے ہیں، ہمارے کولوں کو نہیں دیں. ٹھیک ہے نا، بس کچھ ویسے ہیں لیکن سامنے کال کرتے وہ بھگ جاتے. کیا کرے حضرت؟ صحیح. اس کا ذرا آپ اصلاح کریں نا حضرت اس بندے کو. تو ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار بولتے ہیں. استغفر اللہ. یہ لو نہیں مولانا اگر غلط بات کرے تو آپ مولانا عطا کیا فتویٰ لگایا آپ نے؟ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. آج کل اتنا آسان ہو گیا نا ایک دوسرے کے اوپر آیتیں لگانا. سیریسلی ادھر کوئی میسج کا جواب نہیں دیتا، آیت اس کے اوپر لگا دیں گے. زیادہ لگا. مولانا میں نے تو آپ کو کہا ہے کہ آپ لوگ مجھے براڈ پہ نہ اٹھایا کریں. اس کی وجہ مین جو میں نے آپ لوگوں کو بتائی ہے کہ میں متشدد قسم کا دیوبندی ہوں، تو مجھ سے اجتناب کیا کریں. حضرت کیا کرے بس یار. اچھا میں نے سنا حضرت یہ ایک بندہ ہے، میں نام نہیں لیتا ہوں، وہ کہتے کہ میں یہاں پر آیا ہوں تو بس میں حضرت اس وجہ سے آپ سے ابھی بات نہیں کر سکتا ہوں. تو کہاں پر ہے حضرت؟ ذرا ان سے پوچھے نا حضرت، ذرا ان سے پوچھے نا پلیز. عطا بھائی. جی صاحبزادہ بھائی. ہاں واٹس ایپ پہ بتاؤں گا. کہ آپ ایسی باتیں واٹس ایپ پہ کیوں بتاتے ہیں؟ میں آپ کے انگ سنگ میں ہوں. دیکھیں صاحبزادہ بھائی، آج میں آپ سے ایک ضمنی سوال کرنا چاہتا ہوں. کیا آپ تیار ہیں؟ کیا آپ وکیل ہونے کے ناطے تیار ہیں؟ وکالت کا جواب دے دیں. بسم اللہ کریں کیجیے. تیار ہے آپ؟ دیکھیں مولانا میرا آپ سے سوال یہ ہے، جی یہ صاحبزادہ بھائی سے سوال ہے. مولانا کرکری سے میری اوقات نہیں ہے سوال کرنے کی، وہ مجھے بجا دیں گے. صاحبزادہ بھائی آپ جو ہے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ کی زندگی بینگ مولانا اچھی ہے یا میری زندگی بینگ مولانا اچھی ہے؟ ہاں مولانا اچھی. یہ سوال کیا کر رہے ہیں؟ میں کہہ رہا ہوں کہ بینگ مولانا آپ کا سوال ایسا تھا چپاپی منیانو. نہیں سنیں پھر سے، کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ کی زندگی بینگ مولانا اچھی ہے یا میری زندگی بینگ مولانا اچھی ہے؟ مولانا کرکری کی زندگی بینگ مولانا اچھی ہے. اچھی ہے الحمدللہ. اس کو کہتے ہیں وکیل، سوال چھوڑ کے جواب کسی اور چیز کا دے دیا. مولانا کی جو زندگی ہے نا وہ ایسی ہے کہ سوئچ موڈ پہ ہوتی ہے. مطلب اگر وہ فٹ بالر بننا چاہتے ہیں موڈ آن کر لیتے ہیں، جم جانا چاہتے ہیں